बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका मुआलिज मुज्तबा हाशमी, लाहौर पंजाब पाकिस्तान से। आपके लिए हमेशा से दुआ गो कि अल्लाह ताला आपको बेहतरीन सेहत से नवाजे। दोस्तों, आज का टॉपिक बहुत आम है, लेकिन जब आप इसको तिब्बी नुक्ता निगाह से देखेंगे तो आपको बड़ा ख़ास लगेगा। दोस्तों, आज का टॉपिक है कुव्वत, ताकत। दोस्तों, इसको जब हम जमा में देखेंगे तो ये कुआ होगा। कुव्वत की जमा कुआ, यानी कि आपकी पावर, जो कि जिस्म के तमाम अफ़ाल सरअंजाम देने में आपकी मदद करती है। अब दोस्तों, इस कुव्वत को, कुआ को हम 3 हिस्सों में तकसीम कर देते हैं: कुआए तबिया, कुआए नफसानिया, कुआए हैवानिया। दोस्तों, हम कुआए तबिया को आज हम डिटेल में देखेंगे। कुआए नफसानिया और कुआए हैवानिया को हम अगले 2 पार्ट्स में तकसीम कर देंगे। आज अब कुआए तबिया के ऊपर आप तफसील से ज़रा गुफ्तगू को सुनेंगे। दोस्तों, ताकत, पावर, कुव्वत या आम अल्फाज में आप सेहत कह लें इसको, इससे तो आप अच्छी तरह से वाकिफ़ हैं। इसके बगैर कुछ नहीं है, जिस्म का कोई काम सर अंजाम नहीं दे सकता। अब हम इसको तिब्बी नुक्ता निगाह से इसकी तकसीम करेंगे और हम कुआए तबिया को इसको डिफ़ाइन करेंगे आसान अल्फाज में। ऐसी ताकत जो जिस्म की परवरिश करती है, उसको ग़िज़ा पहुंचाती है, ग़िज़ा के ऊपर मेटाबॉलिज़्म का फैक्टर अप्लाई होता है, यानी कि मेटाबॉलिज़्म आपका ओवरऑल एज ए होल, राइट। अच्छा, इसका जो मरकज़ है वो लिवर है, यानी जिगर। जिगर में ये कुव्वत पैदा होगी और जिगर में कुव्वत पैदा होके पूरे जिस्म में फैलेगी। इससे आपको जिगर की अहमियत का अंदाज़ा भी हो जाएगा कि किस हद तक इम्पॉर्टेंट ये ऑर्गन है हमारे जिस्म के अंदर। दोस्तों, इसकी कुव्वत तबिया की, कुआए तबिया की फ़र्दर आगे 4 इसकी समझ लें कि टाइप्स हैं, उनको देख लें। कुव्वत गाज़िया, कुव्वत नामिया, कुव्वत मुवल्लिदा, कुव्वत मुसव्विरा। दोस्तों, एक बात आप इसमें वाज़ेह तौर पे देख लें कि जो कुव्वत गाज़िया और नामिया है, ये तो ज़िंदगी की बका के लिए और ज़िंदगी के आमाल और अफ़ाल के परफॉर्मेंस के लिए बहुत ज़रूरी है। लेकिन जो कुव्वत मुवल्लिदा और कुव्वत मुसव्विरा है दोस्तों, ये बकाए नस्ल के लिए, आगे नस्ल चलाने के लिए बहुत ज़रूरी है, यानी कि आपकी ये कुव्वत भी बरकरार रहनी चाहिए। ठीक है, अब हम कुव्वत गाज़िया की तरफ जाते हैं। सबसे पहले कुव्वत गाज़िया, यानी कि ग़िज़ा देने वाली कुव्वत। दोस्तों, इसमें ग़िज़ा में जितनी भी तब्दीलियाँ आती हैं, ग़िज़ा से जो आपको हासिल होती हैं, वो ये कुव्वत बेसिकली उन अज़ा तक ये चीज़ पहुँचाती है कि आपको ग़िज़ा से जो कुव्वतें हासिल होती हैं, आप उन अज़ा तक पहुँचाएँ जो अफ़ाल के बाद तहलील का शिकार हो चुके होते हैं, कमज़ोर हो चुकी होती हैं, जिनको कि खुराक की ज़रूरत होती है। दोस्तों, इस कुव्वत गाज़िया की भी आगे 4 टाइप्स हैं, यानी कि 4 उनके रास्ते हैं। 1 बाय 1 आप उनको देखें, आपको कुव्वत गाज़िया बहुत अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। दोस्तों, कुव्वत जाज़िबा, जज़ब करने वाली कुव्वत, ग़िज़ा को जो जज़ब करती है, इसलिए कि आप खुद समझदार हैं कि जब तक आप ग़िज़ा खाएंगे, आपके अगर जिस्म में वो पावर ही नहीं होगी जो उसको जज़ब कर सकेगी, तो फिर ग़िज़ा जज़ब नहीं होगी तो वो आपकी ज़ाया हो जाएगी और आपके लिए वो खाना ना खाना एक बराबर हो जाएगा और आपकी ज़िंदगी कायम नहीं रह सकती। तो कुव्वत जाज़बा आपके सामने आ गई, ग़िज़ा को जज़ब करने वाली। कुव्वत मास्का, मास्का दोस्तों कहते हैं रोकने वाली। आपने ग़िज़ा खाई, उसको कुव्वत जाज़बा ने जज़ब किया, अब जज़ब होने के बाद वो अज़ा में उसको रोकेगी ताकि उसकी पूरी की पूरी ताकत अज़ा को मिले। क्योंकि अगर आप इसको नहीं रोकेगी, ग़िज़ा आपके जिस्म में अपनी ताकत नहीं देगी, तो फिर ये आपके लिए ये भी चीज़ बेकार हो जाएगी और आपके सेहत पे बुरे असरात डालेगी। ठीक है, तो ऐसी कुव्वत जो ग़िज़ा को जज़ब होने के बाद रोके रखे, कुव्वत मास्का कहलाती है। दोस्तों, सबसे अहम कुव्वत हाज़िमा, हज़म करने वाली, यानी आपने ग़िज़ा खाई, एक कुव्वत ने उसको जज़ब किया, एक कुव्वत ने उसको रोका, अब एक तीसरी कुव्वत उसको हज़म करने के काबिल बना रही है, हज़म करने में आपकी मदद कर रही है। ठीक है, अगर वो हज़म नहीं होगी, उसका
جو قوام ہے اس کا جو مٹیریل ہے وہ آپ کے ڈائجسٹو سسٹم میں فٹ نہیں بیٹھے گا تو آپ کے لیے بیکار ہے۔ اگر آپ کی قوت برقرار ہے تو قوت ہاضمہ اس کو اس قابل کرے گی کہ ہضم ہو جائے گی، اور ہضم ہونے کے بعد آپ کے لیے وہ قوت کی صحیح ڈیفینیشن میں وہ چیز آ جائے گی، اور اس آرگن کو پاور بھی مل جائے گی جس آرگن کے لیے آپ نے یہ سارا یعنی جس آرگن کے فیل سے وہ کمزوری آ گئی اس پہ، تو یہ قوت ہاضمہ اس کو ہضم کر کے آپ کے لیے طاقت کا باعث بنے گی۔ قوت دافعہ دوستو، قوت دافعہ دفع کرنے سے ہے کہ آپ کا جب ہاضمے کی قوت سے جو ویسٹ آپ کا جو ویسٹیج ہے اس کو جسم سے نکالنا ایک بہت اہم کام ہے۔ اس کام کے کرنے کے لیے بھی آپ کو ایک قوت کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر وہ قوت نہیں ہوگی تو وہ اس کو مطلب آپ کے جسم سے آؤٹ نہیں کر پائے گا، تو اس کو کہتے ہیں قوت دافعہ۔ قوت دافعہ کے بغیر آپ کا جسم صحت کی طرف نہیں لوٹ سکتا۔ آپ کے جسم میں غیر ضروری مادوں کا اکٹھا ہو جانا وہ آپ کو ہمیشہ تنگ کرے گا۔ تو آپ نے ان چاروں چیزوں کو آپ نے دیکھ لیا، اور اس کو اچھی طرح سے آپ ذہن میں بٹھا لیں کہ یہ قوتیں آپ کی بحال ہونی چاہیے، اور ان کا مرکز ہے جگر۔ ٹھیک ہے، جگر اگر آپ کا ٹھیک ہے تو پھر آگے بھی ساری چیزیں ٹھیک ہے۔ دوستو، قوت نامیہ بڑھانے والی، نمو کرنے والی، گرو کرنے والی۔ تو آپ دیکھ لیں دوستو کہ آپ کا جو جسم ہے وہ چھوٹا ہوتا ہے، پھر بڑا ہوتا ہے، ہائٹ آپ کی کم ہوتی ہے، زیادہ ہوتی ہے، ایک بچے سے جوان، اور پھر جوان سے ایک پورا آدمی، اور پھر بڑھاپے کی طرف جاتا ہے۔ بڑھاپے میں یہ قوتیں ذرا کمزور ہو جاتی ہیں، مطلب کم ہو جاتی ہیں۔ تو قوت نامیہ جو آپ کی گروتھ میں جو قوت کام کرتی ہے وہ قوت نامیہ کہلاتی ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا دوستو، گروتھ میں ایک چیز آپ نے لازمی یاد رکھ لینی ہے کہ بعض کا جسم کے کچھ حصے پھول جاتے ہیں، اور ورم آ جاتے ہیں ان کے اوپر۔ ٹھیک ہے، پھول جاتے ہیں، موٹاپا آپ کو بہت زیادہ ہو جاتا ہے، تو اس میں اس قوت کا کوئی رول نہیں ہے، وہ یہ آپ کی بیماری ہے۔ ٹھیک ہے، اس کو ہم انشاءاللہ ایک کسی اور لیکچر میں اس کو کور کریں گے۔ تو دوستو، اس کے بعد آ جاتی ہے قوت مولدہ۔ قوت مولدہ ہوتی ہے پیدا کرنے والی قوت، اور یہ ایک بہت اہم چیز ہے، بہت اہم چیز ہے۔ ہمارے یہاں چونکہ سیکس ایجوکیشن نہیں دی جاتی، اور یہ چیز چونکہ ہمارے ہاں وہ ایک سسٹم کے تحت جب یہ چیز آتی ہے تو ہم اس خوف میں ہوتے ہیں کہ شاید اس سے ہماری کمیونٹی میں ڈسٹربنس آ جائے، لیکن ایسے ضرور سینٹر ہونے چاہیے جہاں پہ کہ یہ ایجوکیشن ملنی چاہیے۔ تو دوستو، قوت مولدہ یعنی پیدا کرنے والی، آپ کی بقائے نسل کے لیے جو ضروری قوتیں ہیں ان میں پہلی قوت مولدہ ہے۔ اس قوت کے لیے مرد اور عورت کا صحت میں ہونا بہت بہت ضروری ہے، ادروائز مسائل آ سکتے ہیں۔ اس کو ڈیٹیل میں ہم کسی اور لیکچر میں دیکھ لیں گے۔ اور قوت مصورہ، ایسی قوت جو کہ آپ کے ڈیزائننگ مینس کہ آپ کے سارے خد و خال کو ڈیفائن کرتی ہے، اور یہ قوت اسی صورت میں کام کر سکتی ہے کہ جب وہ یہ قوت آپ کے جسم میں موجود ہو، ورنہ پھر ایب نارمیلٹیز اور یہ بائی برتھ جو یہ چیزیں ڈیولپ ہو جاتی ہیں، یہ ساری کی ساری سامنے آ جاتی ہیں۔ اور قوت مصورہ کو اطباء اکرام نے بہت اہم قرار دیا ہے کہ اس میں دوستو یہاں پہ آپ دیکھ لیں کہ آپ نے قوت جو قوائے طبیعہ ہے اس کو آپ نے ان ڈیٹیل دیکھا کہ اس میں 3 چیزیں آتی تھیں، ان 3 چیزوں سے آگے ڈیٹیل ان کی، اگر آپ ان تمام چیزوں کو آپ چاہتے ہیں کہ بہترین حالت میں یہ کام کریں تو آپ کے جگر کو بہت اچھا کام کرنا چاہیے۔ دوستو، بہت ساری چیزیں کچھ ریزرویشنز کی بیس پہ میں روک لیتا ہوں، فردر ٹاپکس کے لیے رکھ دیتا ہوں، اس میں آپ کا ہی فائدہ ہے۔ تو آپ کوشش کریں کہ جہاں تک آپ کو چیز بتائی جائے آپ اس پہ ضرور غور کریں، اور آپ دیکھیں کہ کیا آپ کی قوائے طبیعہ ساری کی ساری ایکٹیو ہیں۔ آپ اس کو ضرور واچ کریں، اور اپنی ویکنیس اپنے مالج سے ضرور شیئر کریں۔ بہت شکریہ، بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے پیش ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت۔